अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुल गफार। नाजरीन, ताज़ा तरीन जंग की सूरत हाल हम आपके सामने रखेंगे। और नाजरीन, एक बहुत बड़ी सुरंग ईरान में जिसमें बहुत बड़ा जंगी सामान नज़र आया है, ये आपको हम दिखाएंगे और आप हैरान होंगे कि इतनी लंबी सुरंग और उसमें क्या क्या मौजूद है, ये हम आपके सामने रखेंगे। उसके अलावा नाजरीन, बहरीन में जो गुज़श्ता रोज़ हमला हुआ उसकी ताहाल जो है वो तस्वीर सामने आ रही हैं और आग के धुएं उठ रहे हैं और आग जो है जल रही है, ये हम आपके सामने रखेंगे। उसके अलावा नाजरीन, जो अमेरिका जो बम गिरा रहा है तेहरान पर और कितनी बड़ी वजनी बम गिरा रहा है और कितनी बड़ी तादाद में गिरा रहा है, ये हम आपको दिखाएंगे। और जब वो बम गिरता है तो नाजरीन एक जल्जला टाइप वहाँ पर ज़मीन पर एक जल्जला जिस तरह आता है, इस तरह सूरत हाल होती है, ये भी हम आपके सामने रखेंगे। और उसके अलावा नाजरीन, ताज़ा तरीन सूरत हाल ये है कि आबना हुर्मस जो है उस पर मुकम्मल ईरान का कंट्रोल है और वहाँ पर जो है सूरत हाल ये है कि कोई भी माल बरदार तेल बरदार जहाज वहाँ से गुजर नहीं सकता। और नई जो स्ट्रेटजी की है वो हम आपके सामने रखेंगे कि ईरान की नई स्ट्रेटजी क्या है, जिससे जो है बिल्कुल ही अमेरिका जो है वो जिसको कहते हैं कि वो अब समझो कि हार चुका है। ये सारी सूरत हाल हम आपके सामने रखेंगे। और उसके अलावा नाजरीन, जो पीटीआई है उसको जो इमरान खान शिफ्ट का मसला था वो फैसला हो चुका है, वो हम आपके सामने रखेंगे कि क्या फैसला हुआ। तो चलते हैं खबरों की जानब नाजरीन। और अगर खबरें हमारी पसंद हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें और साथ ही बेल आइकन का बटन भी दबाएं ताकि वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। तो सबसे पहले नाजरीन, हम आपको बताते हैं कि ताज़ा तरीन सूरत हाल जो ईरान की हमलों की है, वो बहरीन पर जो हमला किया है वो उसके आप धुएं और बादल और धुएं और आग उड़ती हुई देख सकते हैं। ये तेल की स्टोरेज तनसीबात है जहां पर हमला हुआ, वहां गुज़श्ता रोज से अब तक जो है आग वहां से उठ रही है और ये सूरत हाल है नाजरीन। और उसके अलावा नाजरीन, आप एक हम आपको जो पासदारान इनकलाब की जानब से यानी ईरान हुकूमत की जानब से एक टनल जो है, एक लंबी सुरंग जो है वो दिखाई गई है। और उसमें क्या क्या है नाजरीन, वो आप ये देखें कि आबना हुर्मस पे छोटी जो कश्तियां होती हैं उन पर जो है वो बड़े अटैक करने की भी उनमें सलाहियत होती है, वो भी अंदर मौजूद है और बहुत कुछ है। ये आप टनल जो है ये आप देखें नाजरीन, कितनी बड़ी टनल है, ये आपको नजर आ रही होगी। और ये उनकी पता नहीं इस तरह की कितनी टनल उनके पास मौजूद हैं जिनमें उन्होंने ये सारा अपना असला हर किस्म का और मिसाइल वगैरह सब जो हैं उन्होंने जो है ये अंदर जो टनल हैं, लंबी लंबी सुरंगें हैं, उनमें ये सारा कुछ रखा हुआ है। क्योंकि जैसे अमेरिका की मंसूबाबंदी कोई कई दहाइयाँ पीछे चले जाएं तो वहाँ से उन्होंने शुरू की और ये सोचा कि हमने ईरान को तबाह बर्बाद करना है। तो उसी रोज से ईरान को भी खबर थी कि अमेरिका ने आज नहीं तो कल हम पे हमला करना ही करना है। तो नाजरीन, ये वो ईरान है जिस पर कई दहाइयों से लगी हुई इक्तिसादी पाबंदियाँ, उसके बावजूद उन्होंने अपना पेट काट कर उन्होंने जो है अपने खर्चे जो हैं वो फजूल रोक कर उन्होंने ये अपना असला हासिल किया, ये टनल बनाए, ये सुरंगें बनाई, ये तैयारियां की। ये अब सब आप देख सकते हैं कि उनकी क्या तैयारियां हैं।
اور اس کے بعد ناظرین اب آپ یہ منظر دیکھیں کہ جس ٹائم ایران کے اوپر بمباری ہوتی ہے یا میزائل وزنی جو ہے بم گرائے جاتے ہیں تو آپ دیکھیں کہ کس طرح وہ زمین اس طرح جیسے زلزلہ آتا ہے، یہ صورتحال ہوتی ہے ناظرین۔ اور پھر اس کے ساتھ ساتھ آپ ناظرین یہ بھی دیکھ لیں کہ یہ کوئی امریکہ کی جانب سے جو کھڑے طیارے تھے ان کے اوپر جو بمباری کی گئی، یہ بھی فوٹیج ریلیز ہوئے ہیں کہ یہ شاید یہ تہران میں کسی ایئر بیس پہ کھڑے تھے، ان کو تباہ کیا گیا۔ یہ بھی فوٹیج اب یہ تصاویر اور یہ ویڈیو جاری ہوئی ہیں تو یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ جہاز کس طرح تباہ کی ہے۔ اور اس کے بعد جو بمباری کی جاتی ہے وہ ایک تیاری کر رہے ہیں امریکہ کی جانب سے، وہ کتنے وزنی بم ہیں جو گرائے جاتے ہیں ایران کے اوپر، یہ آپ دیکھ لیں اور اس قوم کے حوصلے دیکھ لیں، اور یہ دیکھ لیں کہ آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کہ کتنے بھاری بھرکم بم جو ہیں وہ لوڈ کیے جا رہے ہیں۔ تو یہ بھی آپ کو منظر میں نظر آ رہا ہوگا ناظرین۔ تو یہ صورتحال ہے ناظرین، اور آپ کو اس کے ساتھ ساتھ ہم آبنہ ہرمز کی ہم نے بتائی کہ وہاں اب انہوں نے جو جدید اور تازہ ترین جو تیاری کی ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے مائنز بچھا دی ہیں، انہوں نے نیچے جو ہے مائنز بچھائی ہیں، اور اب وہ مائنز جو ہیں وہ سوائے ان کے اپنا ایران کے کسی کو یہ ٹیکنالوجی یا کسی میں یہ پاور نہیں ہے کہ ان مائنز کو جس طرح ایک جو بم ہوتا ہے وہ پتہ چلے بھی وہاں پر بم پایا گیا ہے تو ایک اسکواڈ آ جاتا ہے جو اس کو جو ہے بم کو ختم کرتا ہے، اور اس طرح یہ مائنز کو اب کوئی ختم کر سکے یہ کسی میں یہ جرت نہیں ہے، اور نہ ہی یہ صلاحیت ہے کہ وہ یہ مائنز ان کی بچھائی ہوئی ختم کر سکے۔ تو یہ جو ایران کی حکومت سے بار بار کہا جاتا تھا کہ اب جنگ جو ہے ہم ختم کریں گے، تو یہ حقیقت ہے کہ چاہے اب ڈونلڈ ٹرمپ یا نیتن یاہو اب اعلان بھی کر دیں کہ ہم جنگ ختم کر رہے ہیں، تو جب تک ایران نہیں چاہے گا تو جنگ ختم نہیں ہوگی۔ جب تک وہ آبنہ ہرمز سے کسی کو گزرنے نہیں دے گا اور جب تک وہ یہ اعلان نہیں کرے گا وہ جنگ ختم نہیں ہوگی۔ اب جنگ جو ہے وہ ایران کے ہاتھ میں ہے، مگر یہ ضرور ہے کہ وہ امریکہ سپر پاور ہوتے ہوئے اپنا اس کے پاس اسلحہ بہت ہے، وہ وہاں بمباری کر سکتا ہے۔ اور آپ کو پتہ ہی ہے کہ ناظرین نہ اس کو جنگی جو قوانین ہے اس کی پرواہ ہوتی ہے، جتنے جنگی قوانین ہیں ضوابط قواعد و ضوابط ہیں وہ سب کی وائلیشن کرتا آیا ہے۔ وہ غزہ میں بھی انہوں نے کی، وہ ایران، لبنان، مختلف ممالک میں انہوں نے کی، یہ سب دیکھنے میں آیا ہے ناظرین۔ تو اب ناظرین تازہ ترین ہم آپ کو دیتے ہیں اپڈیٹ پی ٹی آئی کی۔ تو پی ٹی آئی کی ایک درخواست ہسپتال منتقل کرنے کی وہ تو کر دی ہے ریجیکٹ ہائی کورٹ نے، وہ کس طرح ہوئی یہ ہم آپ کو تھوڑا سا ایک کلپ متی اللہ جان کی طرف سے سنوا دیتے ہیں۔ پی ٹی آئی کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ سے کوئی اچھی خبر نہیں ہے۔ عمران خان کی الشفا انٹرنیشنل اسلام آباد میں منتقلی کے حوالے سے درخواست عملی طور پہ مسترد کر دی گئی ہے، مگر فیصلے میں الفاظ استعمال ہوئے ہیں کہ یہ درخواست نپٹا دی گئی ہے، مگر جو ٹرمز اینڈ کنڈیشنز اور جو شرائط کے ساتھ درخواست نپٹائی گئی ہے اس میں یہ واضح ہو گیا ہے کہ عدالت نے اپنے حکم کے ذریعے عمران خان کو اڈیالہ جیل سے الشفا انٹرنیشنل اسلام آباد میں منتقل کرنے سے انکار کر دیا ہے، اور ساتھ ہی عدالت نے عمران خان کے ذاتی مالک ڈاکٹر عاصم یا ڈاکٹر خرم کو کسی بھی ایسی ٹیم کا حصہ بنانے سے بھی انکار کیا ہے کہ جو عمران خان کا علاج اڈیالہ جیل میں کرتی ہے یا معائنہ کر رہی ہے۔ تو ناظرین آپ نے متی اللہ جان کی بات سنی، یہ انتہائی افسوسناک ہے کہ یہ عدالتیں جو ہیں وہ تو ہیں مجبور، آپ سب کو پتہ ہے کہ وہ فیصلہ نہیں کر سکتی،
फैसला कहाँ से आना है, कब आना है, उसी वक्त ही इमरान खान की रिहाई भी हो सकती है, जमानत भी हो सकती है। तो ये शिकवा शिकायत करना कि फलां जो वकील है, जिस तरह खोसा साहब थे, उनके ऊपर इल्ज़ाम था उन्होंने जी तैयारी नहीं की, तो या सलेमान अकरम है या दूसरे वकला हैं, वो जितनी कोशिश है वो करते हैं, मगर ये फैसले जो हैं वो आपको पता है, सबको पता है कि कब होने हैं, कहाँ से होने हैं और इमरान खान की कैसे रिहाई होनी है। तो नाज़रीन, इसके साथ ही हमें दीजिए इजाज़त कि अल्लाह ताला पाकिस्तान की खैर फरमाए, पाकिस्तान की सरहदों की खैर फरमाए और सरहदों पर मामूर हमारे जवानों को अल्लाह ताला शादो आबाद रखे। क्योंकि नाज़रीन, जब हम रातों को सो रहे होते हैं वो सरहदों पर जाग रहे होते हैं। अल्लाह हाफिज़।